अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं मेरे मुताबिक। मैं हूं मारिया मेमन। 27 दिसंबर 2007 की वो उदास शाम आज भी हमारे जहनों में उसी तरह नक्श है जैसे कल की बात हो। बेनज़ीर भुट्टो को इस दुनिया से गए 7 साल हो गए हैं, लेकिन आज तक उनके कातिलों में से किसी एक को भी कैफिर किरदार तक नहीं पहुंचाया जा सका। वो बेनज़ीर जिनके सियासी मुखालिफिन भी इस बात के मोतरफ थे कि यकीनन वो बेनज़ीर हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि क्या वो अवामिल हैं कि अभी तक कोई कातिल जो है उसको सजा नहीं दी गई, पीपल्स पार्टी का फ्यूचर और इस वक्त के पीपल्स पार्टी के अंदरूनी मामलात, इन सब बातों पर हम आज बात करेंगे। सुहेल साहब, आपकी तो बाकायदा किताब इस पे छप चुकी है, कातिल कौन। मैं देख रही थी इसके बल्कि 2 और तर्जुमे भी हैं, अंग्रेजी और सिंधी में। शुरू हम इससे करेंगे। एक सबसे रेलिवेंट बात आजकल ये है कि परवेज मुशर्रफ साहब पर कत्ल की अटेम्प्ट करने वाले लोगों को अंजाम तक पहुंचाया जाता है। ये क्या दौरा में आ रहा है कि एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, उनके कातिल 7 साल हो गए, कोई अता पता नहीं। मेरा ख्याल है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल एक ऐसा टेस्ट केस है जो सिविलियन सेटअप के लिए एक चैलेंज है। और अब अगर फौजी अदालतें बनी हैं तो जनरल मुशर्रफ के जितने कातिल थे या जिन्होंने कोशिश की, नाकाम कोशिश की, उनको तो फौजी अदालतों से सजाएं हो गई। और हमारी जो सिविलियन अदालतें हैं वो अभी तक केस की हेयरिंग कर रही हैं। और जहां तक ये बात है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कातिलों का इल्म नहीं है, मैं इससे अपनी तहकीक, आजिज़ाना तहकीक से मैं इख्तलाफ करता हूं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के एक एक कातिल का, एक एक स्टेप का, किसने क्या किया, कितना किया, ये सब इल्म है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल पर जितनी तफ्तीश हुई है, इससे ज्यादा तफ्तीश पाकिस्तान के किसी कत्ल पर नहीं हुई। स्कॉटलैंड यार्ड ने की, यूएन कमीशन ने की, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने की, स्पेशल ब्रांच ने की, पुलिस ने की, एफआईए ने की, जॉइंट इंटेलिजेंस ने की, सब। और सबका नतीजा एक था कि उसमें तालिबान, अल-कायदा और ऐसे तबकात जो कि इनकी सपोर्ट करते रहे हैं माजी में और उनको गुड तालिबान करार देते रहे हैं, वो सब इसमें शामिल थे। और कुछ पस मंजर में थे और कुछ पेश मंजर में थे। लेकिन सईद उर्फ बिलाल, जिसने खुद कुछ धमाका किया और फायरिंग की, उसका पता है, उसका डीएनए जो है उसका इन्वेस्टिगेट किया गया। 2 जगह पे इन्वेस्टिगेट हुआ, उसके लिम्ब्स के जरिए और टिश्यूज के जरिए, और ये पता चला कि वो वजीरिस्तान से बिलोंग करता है। फिर टेलीफोन कॉल पकड़ी गई, फिर वो टेलीफोन कॉल्स पकड़ी गई जिनके जरिए ये सारा प्लान बना। फिर जिस मदरसे में, अफसोस की बात है मौलाना समीउल हक का, समीउल हक साहब तो नहीं इन्वॉल्व होंगे, लेकिन उनके नीचे ये पूरा नेटवर्क था, वहां पे मौजूद था। अब ये एफआईए भी इस नतीजे पे पहुंची है, यूएन कमीशन भी इस नतीजे पे पहुंचा है कि वहां पे बैठ के ये मंसूबा तैयार किया गया। और फिर उनकी कड़ियां बड़ी वाज़े, मुस्तफ़ा अबू यजीद जो कि अबू सईद अल मिस्री के नाम से मशहूर थे, मिस्र से आए हुए थे, और अनवर सादात के कत्ल में उनका तल्लक था। उन्होंने खुद फ़ोन किया और ये बताया इंटरनेशनल एजेंसी को कि हमने एमनुस ज़वाहिरी साहब के हुक्म पर अपने तालिबान, या उन्होंने तो कहा था कि पंजाबी जो हमारे साथी हैं उनके साथ मिलकर बेनज़ीर भुट्टो को कत्ल किया। ये उनका ऑन रिकॉर्डेड है। और अब मुस्तफ़ा अबू यजीद ड्रोन अटैक में मारे गए। इसी तरह बैतुल्ला महसूद जो जिन्होंने के इफरादी कुव्वत दी थी, वो मारे गए। इसी तरह जो 2 बड़े प्लानर थे इस सारे नेट में, नसरुल्ला उर्फ अहमद और कारी नादर उर्फ इस्माइल, ये वहीं पे मौलाना समीउल हक साहब का जो मदरसा है वहीं पे रहते थे। ये थे असल लोग जो ऊपर से हदायत देते थे और आगे एग्जीक्यूट करवाते थे। ये पुरस्कार तौर पर गायब हो गए और फिर महमद राइफल्स ने इन्हें मार दिया। तो दे वर दी रियल कल्प्रिट्स। और फिर इनके नीचे 2 बंदे थे जिन्होंने ट्रांसपोर्ट फराहम की और लेके आए कातिल को और लेके गए। वो दोनों गिरफ्तार हैं और उनका ट्रायल हो रहा है 2 और लड़कों के साथ
जो इस बात के गवाह हैं कि उनके सामने मंसूबा बना था। नहीं, अगर इतनी डिटेल्स पता हैं और इतने लेवल तक पता है कि किस मदरसे के ज़ेरे साया इनकी ट्रेनिंग हुई है, तो फिर ये तो पीपल्स पार्टी की कमजोरी है ना, वो नहीं मुकदमे की पैरवी कर सके अपनी हुकूमत में होते हुए भी। देखिए, अगर ये इतना ही आसान होता तो अब तक सब मुजरिमों को फांसी हो गई होती, सब केसेस रिजॉल्व हो गए होते। हम सब जितने लोग हैं खौफ में रहते हैं, अदलिया पर दबाव है, जो तफ्तीशकार हैं उन पर दबाव है, गवाहियां देने वालों पर दबाव है, जो वकील हुकूमत की तरफ से पेश होते थे उनको जाते हुए उसकी पेशी में मार दिया गया, जेल के अंदर इसकी कार्रवाई होती है, और जब मारा गया तो साथ एक ख़त छोड़ा गया और ख़त में ये कहा गया कि ये तालिबान की तरफ से और अलकायदा की तरफ से इनको अंजाम तक पहुंचाया गया है, जिससे और भी साबित होता है कि इस कत्ल के पीछे कौन था। ठीक है, शायद कुछ सियासी मसलतें भी थीं। अभी हम ब्रेक पर जाएंगे, वापस आएंगे तो बेनज़ीर कत्ल केस के हवाले से कुछ और अमूर पर भी बात करेंगे। देखते रहिए मेरे मुताबिक। वेलकम बैक टू मेरे मुताबिक। बेनज़ीर कत्ल केस में कौन कितना जिम्मेदार है उसका आज हम जायजा ले रहे हैं। सोहेल साहब, आपकी बातों से मुझे ये लगा जैसे अगर बेनज़ीर भुट्टो का मुकदमा फौजी अदालतों में चलता तो शायद जल्दी इंसाफ मिल जाता। देखिए, फौरी इंसाफ तो मिल जाता, लेकिन जाहिर है एक पूरा निज़ाम है, सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, उसके नीचे पूरी अदालतें हैं। अगर हमने इसको भी स्ट्रीमलाइन न किया और सारा कुछ फौजी अदालतों पर डाल दिया तो मुस्तकबिल में क्या होगा। तो मेरा ये ख्याल है कि ये जो सिविलियन अदालतें हैं ये कम से कम ये उनके लिए टेस्ट केस रहने दिया जाए और मेक श्योर किया जाए कि इसका फैसला जल्दी हो, हुकूमत इस बारे में दिलचस्पी ले, अदलिया दिलचस्पी ले। क्या एक केस का भी फैसला वो नहीं कर सकते जो इतना हाई प्रोफाइल केस है? देखिए, फिर ये जो इसका स्पीडी होना या फौरी इंसाफ मिलना, इसीलिए तो लोग फिर फौजी अदालतों की हमायत करते हैं। लेकिन सिविलियन अदालतों को अपनी वर्थ प्रूफ करने के लिए दुनिया में कई दफा ऐसे फैसले करने पड़े हैं कि जिससे उन्होंने भी स्पीडी काम किया है, आइन और कानून के तहत किया है, फौजी अदालतों की जरूरत नहीं रही, और स्मगलरों को सजाएं मिली हैं, माफिया को सजाएं मिली हैं। तो पाकिस्तान की जो सिविलियन अदालतें हैं उन्हें भी इस मामले को हल करने के लिए और अपने आप को सुपीरियर साबित करने के लिए कि वो इंसाफ फराहम कर सकती हैं, ये फैसले करने होंगे, और ये वो टेस्ट केस है। ठीक है। अच्छा, इससे पहले कि मैं थोड़ा आगे बढ़ूं, कुछ हमारी ड्राइंग रूम टॉक्स होती है ना, उसमें लोग अपनी तज्जिए देते हैं। दो थ्योरीज बड़ी पॉपुलर हैं। कहते हैं कि ये देखें कि किसको फायदा हुआ है बेनज़ीर की मौत से। वो तो नाम लेते हैं, कहते हैं जरदारी साहब को फायदा हुआ है, उनकी वजह से वो है मुलजिम। दूसरी तरफ लोग कहते हैं कि बीबी ने अमेरिका से कुछ वादे किए थे और वो उनसे फिर गई थी, इसलिए ये हुआ। देखें, जब आप तहकीक करते हैं तो आप हर चीज़ का जायज़ा लेते हैं। मैंने भी इस अपने 5 चीज़ें जो हैं अपने मद्देनज़र रखी। जब मैंने ये किताब लिखी कातिल कौन, तो मैंने 5 चीज़ें मद्देनज़र रखी। उसमें पहला नुक्ता ही ये था कि क्या जरदारी ज़िम्मेदार हैं, दूसरा था क्या अमेरिका ज़िम्मेदार है, क्या तालिबान ज़िम्मेदार हैं। तो ये मैंने 5 हाइपोथेसिस बनाए थे कि क्या मिली जुली अलकायदा है, ये है, वो है, तो क्या मुशर्रफ ज़िम्मेदार हैं। लेकिन देखें, जिसकी जितनी जिम्मेदारी है उसको उतनी जिम्मेदारी दें। कि रहमान मलिक और डॉक्टर बाबर अवान अगर गाड़ी पे वहां से निकल गए हैं तो वो बुज़दिल तो हो सकते हैं, अपना रिएक्शन हर किसी का। हाँ, वो बुज़दिल हो सकते हैं, वहां से भाग सकते हैं, लेकिन वो कातिल कैसे हो गए। या इसी तरह जरदारी साहब के बारे में मैंने उनकी विल चेक कराई और मैंने अमेरिका और कनाडा में, इसमें पूरी डिटेल है कि मैंने अमेरिका और कनाडा में वो भेजी और मैंने मेरा ख्याल ये था कि अगर विल जाली हुई तो किताब बड़ी बिकेगी, बड़ी किताब बिकेगी, स्कूप होगा ना, स्कूप होगा। और जब वो आ गया कि नहीं ये तो मोहतरमा की लिखी हुई है, तो मैं सोचता रहा, बल्कि मैंने बहुत से लोगों से मशवरा किया, लेकिन फिर मैंने फैसला किया सच चाहे जितना भी कड़वा हो ये आना चाहिए कि ये विल मोहतरमा के ही पेन से लिखी हुई है। अब इसको जितना कोई जुटलाए भाई, इसका एविडेंस है। अच्छा, लेकिन आवाजें तो पीपल्स पार्टी के अंदर से उठी है ना, एक दूसरे पर इल्जाम तराशी। नाहिद खान साहिबा का बयान रिकॉर्ड पे है, तो इट डिडंट हेल्प द केस आइदर। देखिए, जितनी भी बातें हैं उनका एविडेंस
نہ اسکاٹ لینڈ یارڈ میں آیا، نہ UN کمیشن میں آیا، نہ پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیوں میں آیا. اس وقت تو زرداری صاحب کی حکومت بھی نہیں تھی، جنرل مشرف کی حکومت تھی جب یہ انویسٹیگیشن شروع ہوئی. تو مطلب یہ ہے کہ ہمیں سب سے کنوینئنٹ یہی لگتا ہے کہ زرداری صاحب پر ڈال دیا جائے، اور ہم ڈالتے رہے ساری سوسائٹی، اور اچھا لگتا تھا، لیکن فیکچولی کوئی اس کو ثابت نہیں کر سکتا. لیکن بی بی جن کے نام لے کے گئی تھی ان کو اگر آپ نائب وزیر اعظم بنا دیں تو پھر سوال اٹھیں گے. نہیں، یہ صحیح ہے، یہ سوال اٹھیں گے. انہوں نے جن 4 لوگوں کے نام لیے تھے ان میں مسلم لیگ کاف شامل تھی، اور وہ حکومت میں شامل ہو گئے، نائب وزیر اعظم بن گئے. یہ تو لیکن یہ ہے سیاسی فیصلہ. اگر تو آپ اس کو قتل سے جوڑیں گے تو پھر یہ بالکل ایک مختلف بات ہوگی، لیکن یہ تو ایک سیاسی فیصلہ تھا. ان دونوں کو الگ الگ چیزیں دیکھنا چاہیے، اور انویسٹیگیشن سے بھی جنرل مشرف پر یہ تو ضرور ثابت ہوتا ہے کہ انہیں یہ علم تھا کہ محترمہ کو قتل کر دیا جائے گا یا قتل کیے جانے کا خدشہ ہے. انہوں نے اتنی سیکیورٹی نہیں دی جتنی دینی چاہیے تھی، اور یہ یونائٹڈ نیشنز نے بھی لکھا، اور باقی بھی جتنی انویسٹیگیشنز آئیں ان میں اس کی انڈیکیشن موجود ہے. لیکن اگر آپ انہیں قاتل کہیں تو یہ زیادتی ہوگی. تو جس کا جتنا جتنا گناہ ہے اتنا اتنا گناہ دیا جائے. شاید زرداری صاحب کا گناہ یہ ہے کہ انہوں نے جتنا اس کو پرسو کرنا چاہیے تھا اس قتل کیس کو وہ نہیں کیا، اور جتنی شدت سے اس کو میک شور کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کیا. یہ ان کا گناہ موجود ہے. ٹھیک ہے، ابھی بریک پر جائیں گے. آپ نے کہا کہ مشرف صاحب کو اور انٹیلیجنس ایجنسیز کو اندازہ تھا کہ بے نظیر کو قتل کیا جا سکتا ہے. کیا بے نظیر بھٹو کو خود یہ اندازہ تھا کہ انہیں قتل کیا جا سکتا ہے؟ اس حوالے سے ہم سہیل صاحب سے پوچھیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہے. ویلکم بیک ٹو میرے مطابق. سہیل صاحب، بے نظیر بھٹو سے کئی مرتبہ آپ کی ملاقات ہوئی ہے. انہیں پتا تھا کہ کیا جب وہ پاکستان آئیں گی تو چند ماہ بعد یہ جولائی 2007 کو میری ان کی لندن میں ملاقات ہوئی. ہائیڈ پارک میں ہم نے واک کی، اور بڑی مہربان تھیں. تو انہوں نے مجھ سے 3 سوال پوچھے جو اب بھی میرے ذہن میں گونجتے ہیں. اور میری یہ جو کتاب قاتل کون، جس کا یہ سندھی ترجمہ قاتل کیر ہے، اس میں بھی سب میں یہ موجود ہے میری کتابوں میں کہ ہائیڈ پارک میں واک. مجھے انہوں نے سب سے پہلا سوال یہ واک کرتے ہوئے پوچھا کہ یہ بتائیں کہ اگر ملیٹنٹس اور ملٹری میں سے ایک کی چوائس کرنی ہو تو کس کی کرنی چاہیے؟ تو میں نے انہیں کہا، اگرچہ میں تو ایک طالب علم ہوں حقیر سا، میں نے انہیں کہا دیکھیں ملٹری آرڈر لاتی ہے اور ملیٹنٹ ڈس آرڈر لاتے ہیں. آرڈر ہوگا تو جمہوریت آئے گی، آرڈر ہوگا تو معاشرہ سٹیبل ہوگا. اور جب ملیٹنٹ ڈس آرڈر لاتے ہیں تاکہ سٹیٹ ٹوٹ جائے اور ان کا رول سٹرونگ ہو. تو وہ انہوں نے بڑا اپریشیٹ کیا اس جواب کو. دوسرا سوال ان کا یہ تھا کہ اگر ملٹری اور ملیٹنٹ کی لڑائی ہو رہی ہو اور ملٹری کامیاب نہ ہو رہی ہو تو اس میں کہاں جیت سکوں گی؟ تو میں نے انہیں یہ مثال دی. 1 منٹ کے لیے تو میں گڑبڑایا. پھر میں نے انہیں مثال دی کہ کراچی آپریشن جو تھا سولین ایجنسیوں نے بڑے اچھے طریقے سے کر لیا کیونکہ سولین سپورٹ موجود تھی. ملٹری کو جب تک سولین امبریلا نہ ہو، عوام کی سپورٹ نہ ہو، اس وقت تک وہ اچھا آپریشن نہیں کر سکتی. اسی لیے یہ جو اب آل پارٹیز کانفرنس اور یہ سب کچھ ہوا ہے، یہ امبریلا فراہم کرتا ہے، سپورٹ فراہم کرتا ہے ان کے ایکشنز کو. یہ بھی محترمہ کو جواب بڑا پسند آیا. تیسرا سوال انہوں نے مجھے کیا جو آپ نے ابھی بات کی تھی کہ ول آئی بی سیف ان پاکستان. تو یہاں میری کیلکولیشن کی غلطی تھی. میں نے کہا کہ اگر پاکستان کے وہ لوگ جو سارا کچھ چلاتے ہیں اگر وہ عقل مند ہیں تو وہ آپ کو ایئرپورٹ سے لیں گے، آپ پر پھول برسائیں گے، آپ کو وزارت عظمیٰ ہاؤس لے جائیں گے، وزیر اعظم ہاؤس لے جائیں گے. یہاں میری کیلکولیشن غلط تھی. میرا نہیں خیال تھا کہ ہمیں ریئلائزیشن 7 سال بعد ہوگی کہ ہمیں لڑنے کے لیے ایک سولین امبریلا کی ضرورت ہے. اگر یہ 7 سال پہلے ہی ریئلائزیشن کر لی جاتی تو شاید یہ اتنے بڑے صدمے ہمیں دیکھنے نہ پڑتے، نہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوتی اور نہ یہ اتنا کچھ ہوتا.
بینظیر بھٹو کی شہادت کے 7 سال بعد آج پیپلز پارٹی بہت زیادہ ڈیوائیڈڈ نظر آتی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کوئی اتنا بڑا یہاں پر ایونٹ نہیں ہوا. خبروں میں بھی میں نے چھوٹی چھوٹی سائٹ پہ کالم میں لگی خبریں دیکھی. پیپلز پارٹی کے لیے کیا اس سے بھی کمزور وقت ہسٹری میں آیا؟ نہیں، کبھی نہیں تھا. پنجاب میں 18% اس کا ووٹ بینک ہمیشہ رہا ہے. 18 سے کم نہیں آیا ان اے ویکسٹ کانسٹیچوئنسی. اب 9% رہ گیا. ابھی جو ملتان کا بائی الیکشن ہوا کہیں اس سے بھی نیچے جا رہا ہے. تو یہ اگر یہ کوشش نہ کی گئی، پہلے بھی پیپلز پارٹی کئی دفعہ ہاری لیکن ووٹ بینک کم نہیں ہوتا تھا. جو ایک پارٹی ووٹ بینک تھا وہ موجود رہتا تھا. لیکن اب تو پارٹی ووٹ بینک جو ہے وہ بھی نیچے جا رہا ہے. تو اس لیے انہیں کچھ کرنے کی ضرورت ہے. حالانکہ لوور کلاس کی یہ واحد پارٹی ہے، ڈپرائیوڈ کلاسز کی یہ واحد پارٹی ہے. عمران خان اور نواز شریف دونوں مڈل کلاس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی کے لوگ چونکہ اینٹی نواز شریف تھے اس لیے بہت سے لوگ عمران خان کے ساتھ چلے گئے. تو ووٹر خاموش ہے یا ناراض ہے پیپلز پارٹی کا؟ میرا خیال ہے ناراض زیادہ ہے اور اس نے بہت سارا ٹلٹ جو ہے وہ عمران خان کی طرف چلا گیا پچھلے الیکشن میں. ٹھیک ہے. اچھا آئیے بتائیے، ابھی تو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ جوڈیشل کمیشن ہے نا، دونوں جماعتیں بیٹھ کر بات چیت تو کر رہی ہیں. کچھ اہم ڈیولپمنٹ ہو جائے گی؟ میرا خیال ہے کل بھی مذاکرات ہوئے ہیں، آج بھی ہوئے ہیں. اور پہلے تو 68 پوائنٹس پر اختلاف رائے تھا کل تک. تو اب 2 رہ گئے ہیں، چھوٹے چھوٹے نقطے. ٹھیک ہے. اور اس میں یہ ہے کہ یہ انفرادی حلقوں کے بارے میں یہ کمیشن نہیں بن رہا. اس میں حلقے نہیں کھلیں گے. بعد میں پتہ نہیں کیا ہو، لیکن ابھی جو یہ طے ہو رہا ہے کہ انفرادی حلقے نہیں کھلیں گے. اجتماعی طور پر دیکھا جائے گا کیا سازش ہوئی، دھاندلی ہوئی، نہیں ہوئی، اور پھر اس کے بارے میں ایک رپورٹ آئے گی. اور ٹریبیونلز میں جو نیچے کارروائی ہو رہی ہے انفرادی حلقوں کی جانچ پڑتال کی، وہ ہوتی رہے گی. اور شاید نون نے بھی یہ ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ اگر کسی حلقے میں دھاندلی ہوئی تو وہ ایکسیپٹ کر لیں گے اور وہ آرام سے مان لیں گے اور استعفیٰ دیں گے. میرا یہ خیال ہے کہ ایسے ہی ہوگا. تو کیا یہ آسان ہے پروف کرنا دھاندلی پروف کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے کیونکہ آپ کے پاس ایویڈنس نہیں ہوتے. آپ کو بھروسہ اس بات پہ کرنا پڑتا ہے کہ غلطیاں کیا ہوئی ہیں. ووٹ کم ہے، غیر تصدیق شدہ ہے، پریزائڈنگ افسر کے دستخط ہیں یا نہیں ہیں، بیگ ملے ہیں یا نہیں ملے. تو آپ کو غلطیوں پہ انحصار کرنا پڑتا ہے کیونکہ آپ کے پاس تو پروف بڑے کم ہوتے ہیں. تو اس لیے ان کو پھر ثابت کرنا اور پھر کیا غیر تصدیق شدہ ووٹ دھاندلی ہے یا نہیں ہے، ابھی اس پہ بھی ڈسکشن ہونی ہے. تو یہ ایسے سوالات ہیں جن کا ہمیں ابھی سامنا کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. اور اسی پوائنٹ پر پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. سہیل صاحب، سوالات تو جاری رہیں گے اور ہم یہیں بیٹھ کے ان سوالات کے جوابات تلاش کرنے کی کوشش کریں گے. لکھنا نہ بھولیے گا MM@geo.tv پر. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.